خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. पानी के लगने के लिए उसका इंतजाम कर रहा है
ये इंसान जो कि थोड़ी देर पहले ये सुन चुका था कि आसमान से आवाज आई है कि फला इंसान के खेत को सैराब करे, वहाँ बारिश हो और बारिश वहाँ नहीं हुई, लेकिन बारिश में चल रहे थे, आज यहाँ पे बारिश हो रही है और इस खेत में हो रही है। वो इंसान उस खेत वाले से पूछता है, बस लो खेत वाले जरा बता तेरा नाम क्या है। वो किसान इंसान अपना नाम बताता है कि मेरा नाम फला है। तो ये नाम जो आसमान से आवाज आई थी, गैबी सदा आई थी कि फला इंसान की खेती को सैराब कर, इंसान जब उससे नाम पूछता है तो वही नाम जो उसने सुना था आवाज आई थी, हैरान हो जाता है, कहता है मेरे भाई जरा ये बता कि अभी थोड़ी देर पहले जो आवाज आई थी उसमें तुम्हारे नाम के साथ आवाज आई थी, नाम ने कि फला इंसान की खेती को सैराब कर, यहाँ बारिश हो रही है। जाहिर सी बात है इंसान जब कोई ऐसी चीज देखेगा तो दिल के अंदर जाहिर सी बात है बात आएगी कोई खास मामला है, तो इंसान उससे पूछ बैठता है कि आपकी क्या कारगुजारी है, कौन से ऐसी खूबी आपके अंदर है जिसकी बुनियाद पर यह पूरा मैदान पूरा खेत पड़ा हुआ है, बारिश वहां नहीं हुई, बारिश आपके खेत में हो रही है, तो माजरा क्या है जरा बतलाइए। तो इंसान कहता है कि माजरा यह है कि जब गल्ले की पैदावार हो जाती है, फसल काट लेता हूं, तो मैं करता क्या हूं, वसूल होता हूं एक तिहाई हिस्सा मैं सदका खैर कर देता हूँ, राह खैर में खर्च कर देता हूँ, गुरबा मुसाकिर हैं, जरूरतमंद हैं, मोहताज लोग हैं, मैं एक तिहाई हिस्सा उनको दे देता हूँ। आकुल अना व अहली थुलुथ, और एक तिहाई हिस्सा जिसे मैं खुद खाता हूँ मैं बीवी बच्चों को खिलाता हूँ, वह अरुद थुलुथ, और एक तिहाई हिस्सा फिर इसी जमीन के अंदर लौटा देता हूँ, यानी जो बीज के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है वो हिस्सा मैं रख लेता हूँ, जब दोबारा खेती का वक्त आता है तो बीज के तौर पर उस गल्ले को मैं इसी जमीन के अंदर लौटा देता हूँ, और इस तरीके से हमारा मामला होता है। तो मालूम ये हुआ कि एक इंसान उन जगहों पर सदका खराब नहीं करेगा जैसा कि कुरान के गिरने पर इंसान सोचता है कि इसके बराबर नमक सदका कर दे तो ये हमारे सुना बड़ा हो जाएगा, वहां सदका की जरूरत नहीं है। क्यों? इसलिए कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसका सबूत नहीं मिलता है। एक इंसान कह सकता है वाह जनाब मौलवी साहब सदका करने से भी मना कर रहे हैं, मौलवी साहब सदका करने से आपको नहीं मना कर रहे हैं लेकिन शरीयत आपको मना कर रही है। क्यों? इसलिए कि वो चीज अहद रसालत में अहद सहाबा में सलफ सालीन का वो चीज पाई भी नहीं है होगी, लेकिन उस हक के आज से छूट के गिरने पर सदका करने का जब कोई सबूत नहीं है, तो अगर आप ये चीज करें तो उसके करने पर आपको सवाब नहीं मिल सकता है बल्कि ये चीज गलत होगी। आप सदका आप कीजिए तो ये सदका कि अपने माल का आप सदका करते हैं तो माल में बरकत होती है, और अपने माल का सदका करना ये दैवी मदद भी होती है कि पूरी जमीन सूखी हुई है लेकिन उसे इंसान की जो अपने माल को राय शहर में गरीबों मिस्कीनों में खर्च करता है दैवी तौर पर आसमान से बारिश नाजिल होती है और उसकी खेती को अल्लाह ताला सैराब फरमा देता है। ये वो माल है कि जहां दैवी तौर से आपकी मदद होगी, आपके माल में बरकत होगी, वहीं पर आपका ये सदका अरसे इलाके के साये में ले जाने का सबब हो जाएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही बुखारी और सही मुस्लिम जो हदीस जिसके रावी और मुबर्रर रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सदरज मुदिल्लुकुम अल्लाह फी ज़िल्लिही यौम ला ज़िल्ल इल्ला ज़िल्लुह व मिन्हा रजुल تصدقها بصدقته فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تدفق يمينه कि एक अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि कयामत के दिन
سات ایسے خوش نصیب لوگ ہوں گے جنہیں اللہ تعالیٰ کے عرش کے نیچے سایہ حاصل کرنے کو ملے گا, جبکہ اس دن قیامت کے دن اللہ کے عرش کے سائے کے علاوہ کوئی اور جگہ سایہ حاصل کرنے کے لیے نہیں ہوگی. نہ ایئر کنڈیشن گاڑیاں ہوں گی, نہ ایئر کنڈیشن بنگلے ہوں گے, نہ حویلیاں ہوں گی, نہ ایئر کنڈیشن آفسیں ہوں گی. صرف اللہ کا عرش, جس عرش پر اللہ تعالیٰ مستوی ہے, اس کے نیچے سایہ حاصل کرنے کے لیے جگہ ملے گی سات اس نصیبوں کو. اور اس دن سورج بدر امیل, یہ سورج جو آج کروڑاں میل کے فاصلے پر ہے, مئی جون کی گرمی میں ہم پریشان ہو جاتے ہیں اور اس گرمی سے بچنے کے لیے طرح طرح کی تدبیریں حسب استطاعت ہم اختیار کرتے ہیں. قیامت کے دن کروڑاں میل ایک میل کے فاصلے پر سورج نظر آئے, اور میل کی شرح میں اہل علم نے دو توجیحات کی ہے. میل ایک تو یہ مسافت جو کلو میٹر کی شکل میں میل ہوتی ہے, یہ اور دوسری میل میل اس سلائی کو بھی کہا جاتا ہے جس سے انسان اپنی آنکھوں کے سور پر آتا ہے. تو بہرحال دونوں کی مسافت بڑی کم ہے, اتنے فاصلے پر ہو جائے گا لوگ جلدی میں پریشان ہوں گے, اپنے اپنے اعمال کے حساب سے پسینوں میں ڈوبے بھی ہوں گے. اس دن سات اس نصیب ہوں گے جنہیں اللہ کے عرش کے سائے کی نیچے جگہ ملے گی سایہ حاصل کرنے کے لیے, اس گرمی سے بچنے کے لیے. اس میں سے ایک وہ انسان بھی ہوگا کہ جس نے صدقہ کیا ہوگا, راہ خیر میں اپنے مال کو خرچ کیا ہوگا, تو غریب اس کی یتیم لاچار کی مدد کی ہوگی, کوئی اور رفاہی کام کیا ہوگا, لیکن بہت ہی سیکرٹ طریقے سے چھپاتے بھی اتنے سیکرٹ اور پوشیدہ طریقے سے صدقہ کیا ہوگا کہ داہنے ہاتھ سے خرچ کیا ہوگا بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہیں ہوگی. یعنی اس کو اس کا علم ہے اور اس کے حق کو دنیا کے اندر کسی تیسرے انسان کو, حتیٰ کہ اس کی بیوی بھی جو اس سے بڑی قریب ہوتی ہے, شریک حیات ہوتی ہے, اس کی بیوی کو بھی خبر نہیں. کیوں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا داہنے ہاتھ سے خرچ کیا بائیں کو پتا نہیں, یعنی اتنا سیکرٹ کہ دنیا کے اندر کسی کو اس کا علم نہیں. ایسا انسان بھی قیامت کے دن عرش الہی کے سائے میں ہوگا, اور جو انسان عرش الہی کے سائے میں ہوگا گویا کہ انسان ان خوش نصیبوں میں سے ہے جسے اللہ تعالیٰ کی خوشبودی حاصل ہے اور اللہ تعالیٰ اپنے عرش کے سائے اس کو جگہ دے رہا ہے. یہ دلیل ہے, اس کے لیے جنت کا پروانہ ہے, یہ جنت میں جائے. تو معلوم یہ ہوا کہ صدقہ یہ جنا اللہ تعالیٰ کی ذریعی مدد کا سبب بنتا ہے, وہیں پر یہ صدقہ و خیرات جنت میں جانے کا اور یہ نیک عرش الٰہی کے سائے میں جگہ پانے کا بھی سبب ہے. اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تمام لوگوں کو اپنے مال کو راہ خیر میں خرچ کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور صدقہ انہیں جگہوں پر کیا جائے جن جگہوں پر کرنے کا شریعت اسلامیہ نے ہمیں حکم دیا ہے یا اس کا ثبوت قرآن و حدیث کے اندر موجود ہے. اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو جو کچھ ہم سن رہے ہیں سننے کے ساتھ اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. صلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اشہد ان لا